हेलो एंड वेलकम टू द कॉरेस्पॉन्डेंट। मैं हूं आयशा सदीका और आज हम बात करने वाले हैं बिलावल भुट्टो की उस तकरीर का जो कि उन्होंने बेनज़ीर भुट्टो की बरसी के मौके पर दी। इस स्पीच के अंदर उन्होंने सबसे ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाया शहबाज शरीफ को, जो कि पीडीएम के मुंतखब करदा वज़ीर आज़म हैं और जिनकी कैबिनेट का बिलावल भुट्टो खुद भी हिस्सा हैं। उस तनकीद के अंदर जाने से पहले हम ये डिस्कस करते हैं कि उन्होंने आखिर अपनी स्पीच के अंदर क्या क्या बोला। सबसे पहले जैसे उन्होंने अपनी स्पीच शुरू की, जैसे कि हर उनकी पीपल्स पार्टी के हर शख्स की स्पीच के अंदर होता है, उन्होंने मज़लूमियत को बेचा। मज़लूमियत पाकिस्तान के अंदर बिकती भी है, लोग इसको खरीदते हैं और उन्होंने उसी को लेके अपनी तकरीर की शुरुआत की, जिसके अंदर उन्होंने बताया कि भुट्टो को किस तरह से शहीद किया गया, और जो कि जिसमें कोई शक नहीं है उनको किया गया शहीद, लेकिन पाकिस्तान में मज़लूमियत बिकती है, वो बेची गई। कल भी भुट्टो ज़िंदा था, आज भी भुट्टो ज़िंदा है के नारे लगाए गए और उसके अंदर बार बार ये मेंशन किया गया बिलावल की तरफ से कि आखिर बेनज़ीर भुट्टो का कसूर क्या था कि उनको शहीद किया गया। अगर माशी तौर पे इंसाफ चाहती थी, वो जहाँ भी जाती थी लोग उनको सुनते थे और उनका ये कहना था कि चारों सूबों को पाकिस्तान के बेनज़ीर ने इकट्ठा करके यकजा करके रखा हुआ था। उनका कहना था कि इस वक्त पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिर्फ सिंध में कायम है, लेकिन वो एक जंजीर थी जिन्होंने चारों सूबों को इकट्ठा करके रखा हुआ था। अब आप खुद ही देख लें कि पंजाब के अंदर या केपीके के अंदर पीपल्स पार्टी की क्या हैसियत है। उसके साथ साथ अगर हम सिंध की भी बात करें तो सिंध के भी सबसे बड़े शहर कराची के अंदर इस वक्त पीपल्स पार्टी के वोटर जो है, खासतौर पे पढ़ा लिखा वोटर, उसकी सूरत हाल आप लोगों के सामने ही है। अब बेनज़ीर को कहते हैं कि सुनने के लिए, बिलावल भुट्टो का ये कहना था कि उनको सुनने के लिए अवाम का समंदर इकट्ठा हो जाता था। वो यूएस जाती थी, वो चाइना जाती थी या जहाँ भी जाती थी, वहाँ पर उनको सुनने के लिए लोग इकट्ठे हो जाते थे और बेनज़ीर से बड़ा आमरीत के दुश्मन कोई और नहीं था। अब ये बात कहते हुए बिलावल के ऊपर सूट नहीं करती ये बात। क्यों सूट नहीं करती? क्योंकि इस वक्त जो वो इक़्तिदार हासिल किया हुआ है, जिसकी वजह से वो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर लगे हुए हैं, वो हम सबको मालूम है कि इस वक्त वो एस्टैब्लिशमेंट की गोद में बैठे हैं। कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि गोद में बैठे ही नहीं बल्कि गोद में लेट चुके हैं, पीपल्स पार्टी समेत सारे। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जब से लेके अब तक आया, तब से लेके अब तक बिलावल भुट्टो ने खुद कितने आर्मी जनरलों के साथ, एस्टैब्लिशमेंट के लोगों के साथ कितनी मीटिंग्स की, उसके ऊपर एक अलग स्टोरी कभी हम करेंगे और बताएंगे आपको। लेकिन एस्टैब्लिशमेंट और आमरीत के खिलाफ इस तरह की बातें करना बिलावल भुट्टो को सूट नहीं करता। उनका ये कहना था कि बेनज़ीर का जो मिशन था उसको पूरा करने के लिए उन्होंने पीपल्स पार्टी के जियालों से एक वादा लिया। पिछले 15 साल हो चुके हैं बेनज़ीर भुट्टो को शहीद हुए हुए, और पिछले 15 सालों के अंदर पीपल्स पार्टी की अगर सिर्फ सिंध में ही बात कर ली जाए तो उनकी अकॉम्प्लिशमेंट्स हमारे सामने हैं कि आखिर उन्होंने क्या बदला, क्या कोई चेंज आया। अगर सिर्फ चेंज आया तो हमारे सामने जो चेंज नज़र आता है वो है आसिफ अली जरदारी की जायदादें और असासों में इजाफा आया, उनके फॉरेन रिजर्व्स में इजाफा आया। अब इसके अंदर बात करते हैं कि मिशन, उन्होंने कहा कि मज़ीद 15 साल और लगेंगे उनको बेनज़ीर का ये मिशन कंप्लीट करने में, और उन्होंने अपने जालों से वादा लिया कि वो हर अगले इलेक्शन में उनका साथ देंगे और उनको ये मिशन पूरा करने में हेल्प करेंगे। अब इसके बाद ये सारी बातें करने के बाद, अवाम से एक वादा लेने के बाद कि वो पीपल्स पार्टी को सपोर्ट करते रहेंगे, उसके बाद वो आए तनकीद का निशाना बनाते हुए शहबाज शरीफ को। अब शहबाज शरीफ के बारे में सबसे पहले बात करते हुए उन्होंने सबसे पहले मेट्रो को निशाना बनाया, क्योंकि मेट्रो ऑब्वियसली पाकिस्तान के अंदर पहला प्रोजेक्ट जो लेके आए थे वो शहबाज शरीफ थे। उन्होंने कहा कि एक ही सड़क के ऊपर उन्होंने इतनी महंगी, पाकिस्तान की सबसे महंगा प्रोजेक्ट, और उसको शुरू किया और एक फैशन बना दिया गया। यानी फैशन इस तरह से बना दिया गया कि अब हर कोई उसी तरह के मॉडल के ऊपर मेट्रो बस बनाना चाहता है हर सूबे के अंदर, हर शहर के अंदर, जिसका ऑब्वियसली पहला स्टेप जो था वो उन्होंने रखा और कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी जो इस तरह के प्रोजेक्ट्स लेके आएगी वो बहुत डिफरेंट होंगे, उसके ऊपर प्रॉपर प्लानिंग होगी और वो इस तरह का फील्ड मेट्रो सिस्टम नहीं लेके आएंगे जिस तरह का शहबाज शरीफ ले गया है। अब उसके साथ ही साथ उन्हें ये भी कहना था कि नून लीग ने मुल्क को तबाह कर दिया है। अब अगर उन्होंने ये बात करनी ही थी तो वो ये भी जान लेते कि उनके साथ मिल के ही उन्होंने हुकूमत बनाई थी। यानी अगले इलेक्शन की भरपूर तैयारी चल रही है कि किस तरह से, क्योंकि इत्तेहादी तो ये सिर्फ वक्त के लिए हैं इस वक्त, क्योंकि उनकी मजबूरी है, लेकिन अगले इलेक्शन की तैयारी भरपूर किस्म से जारी है। और उन्होंने इमरान खान को तो चलो हर कोई पीडीएम बात कर ही रहा है, उनके नाअहल होने की भी खबरें चल रही हैं, लेकिन शहबाज शरीफ और नून लीग की भी जो इस वक्त पॉलिसीज़ चल रही हैं फेडरल गवर्नमेंट में,
جس کے پارٹیسپینٹس یہ بھی ہیں، اس کو بھی تنقید کا نشان بناتے ہوئے اس سے لا تعلقی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ جو بھی اس وقت ان کی پالیسیز ہیں اس میں پیپلز پارٹی کا کوئی رول نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ ماضی کے اندر پیپلز پارٹی ہی تھی جنہوں نے ملک کے لیے، معیشت کے لیے بھی اچھا کام کیا، ملک کے اندر سے ٹیررزم کو ختم کرنے کے لیے کوششیں کی، اور آگے بھی مستقبل کے اندر بھی پیپلز پارٹی ہی ہے جو کہ پاکستان کو اس اکنامک ٹرموئل سے نکال سکتی ہے. اور پاکستان کے اندر جو بڑھتی ہوئی دہشت گردی نظر آ رہی ہے اس کا اختتام بھی اگر چاہتے ہیں تو پیپلز پارٹی کو حکومت میں لانا ہوگا. یعنی انہوں نے حال کی بات تو کی نہیں، انہوں نے کہا کہ حال میں وہ کچھ کر ہی نہیں سکتے کیونکہ ان کی حکومت ہی نہیں ہے، لیکن ماضی میں انہوں نے کیا ہے اور مستقبل میں بھی وہی کر کے دکھائیں گے. اب یہاں پہ سوال یہ اٹھتا ہے کہ اپنے آپ کو بلاول اس حکومت سے علیحدہ کیوں سمجھ رہے ہیں؟ جسٹ بیکاز کہ شہباز شریف جو کہ نون لیگ سے تعلق رکھتے ہیں وہ وزیر اعلیٰ ہیں، لیکن یہ بھی تو یاد رکھیں کہ آدھی کیبنٹ کے اندر پیپلز پارٹی موجود ہے. تو کس طرح سے وہ حکومت کے اندر جو بھی ڈیسیجن میکنگ کی جا رہی ہے یا جو بھی فیصلے لیے جا رہے ہیں، جو بھی اکنامک ڈیسیجنس لیے جا رہے ہیں، یا پھر جو بھی ٹیررزم کو ختم کرنے کے لیے قدم اٹھائے جا رہے ہیں، اس کے اندر پیپلز پارٹی کس طرح سے اپنا رول پلے نہیں کر رہی ہے. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جب سیلاب آیا تو پنجاب کے اندر خاص طور پہ سارے کام روک کے یہ جو تماشا، سیاسی تماشا لگا ہوا تھا، اس کو روک دینا چاہیے تھا، لیکن عمران خان نے نہیں روکا اور وہ اپنی ساری کی ساری پولیٹیکل جتنی بھی ڈیولپمنٹس تھی، جو احتجاج تھے، جو انہوں نے اسمبلیاں توڑنے کی بار بار باتیں کرتے رہے، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو لانگ مارچ انہوں نے نکالا ہوا تھا اس نے ملک کو کافی زیادہ نقصان پہنچایا. لیکن یہاں پہ اگین بلاول بھٹو سے میرا ایک سوال ہے، وہ یہ کہ کیا انہوں نے اپنے دورے روک دیے تھے؟ کیا وہ جو باہر کے دورے کر رہے تھے یا پھر میٹنگز کر رہے تھے، کیا انہوں نے اس پہ لگایا وہ بھی اسی وقت بالکل ایک تقریباً ملک کے دورے پہ نکل رہے تھے؟ کبھی کسی ملک ہوتے تھے تو کبھی کسی ملک، اور میٹنگز کر رہے تھے. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ انہوں نے افغان طالبان کہنے کے بجائے انہوں نے دہشت گرد قرار دیا اور کہا کہ ان کے مطابق وہ دہشت گرد ہیں، اور بار بار ان کو دہشت گرد کہہ کے ہی مخاطب کرتے رہے. اب یہاں پہ اگین ایک سوال رہتا ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے تعلقات پہلے سے ہی بہتر نہیں ہیں، اور بار بار ان افغان طالبان کو صرف دہشت گرد کہہ کے مخاطب کرنا، کیا اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ ہم نے دیکھا کہ پچھلے ایک مہینے کے اندر ہی پاکستان کے اندر کس طرح سے دہشت گردی بہت زیادہ بڑھ چکی ہے، ٹیررسٹ اٹیکس بڑھ چکے ہیں، جس کے اندر نہ صرف افغان طالبان، تحریک طالبان پاکستان، بلکہ کافی زیادہ اس طرح کی تنظیمیں بھی جو کہ غیر ملکی تنظیمیں ہیں وہ بھی اس کے اندر شامل ہیں. تو اس طرح کی جو اسٹیٹمنٹ تھی وہ کافی زیادہ ڈیٹریمنٹل ہو سکتی ہے پاکستان کے ریلیشنس کی، کیونکہ اس وقت دیکھا جائے تو افغانستان کے اندر اس وقت طالبان کی حکومت ہے، اور اگر آپ ان کو اس طرح سے ایڈریس کریں گے، بے شک وہ اس کے اندر انوالو ہیں پاکستان کے اندر دہشت گردی کے نہیں، وہ کافی زیادہ نیگیٹو جا سکتا ہے پاکستان کے لیے. پر اوور آل ان کا جو نشانہ تھا وہ یہ تھا کہ شہباز شریف اور نون لیگ کی تنقید ہوتی رہی میٹرو بس سے لے کر موجودہ پالیسیز جن کا یہ خود حصہ ہیں اس کو نشانہ بنایا، اور اپنے آپ کو بالکل ڈسٹینس کر لیا نون لیگ کی پالیسی سے، فیڈرل گورنمنٹ کی پالیسیز سے جن کا یہ خود حصہ ہے. تو یہ ہے. اب اس کے اوپر شہباز شریف کا، نون لیگ کا یا باقی پی ڈی ایم کے جو اتحادی ہیں ان کا رسپانس آنا باقی ہے. پر یہاں پہ یہ سوال اٹھتا ہے کہ ماضی میں کریں گے کیا تھا اور مستقبل میں وہ جو کریں گے. تو حال میں بھی تو سندھ میں آپ کی گورنمنٹ ہے، آدھی کیبنٹ پیپلز پارٹی کی ہے، اس کے بارے میں بلاول یا جو پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ ہے ان کا کیا کہنا ہے؟